माशाअल्लाह आज मदीने की आखिरी रात है। अल्लाह इसको आफियत के साथ में गुजारने की तौफीक अता फरमाए। और इसी तरह से 2 रातें दुआ के लिए आएंगी हमारे लिए। वो दोनों बरकत वाली रातें हैं। एक है जुमेरात की रात और एक है जुमेरात। मक्के के अंदर जो 2 रातें आती वो दोनों भी क्या है बोलो, बरकत वाली रातें हैं। तो मदीने के लिए आज की रात है। अब मक्के के लिए अल्लाह अगर चाहे तो 2 रातें रहेंगी। अब आखिरी रात होने की वजह से थोड़ी कारगुजारी ले लेंगे मदीने की। किसकी कारगुजारी? मस्जिद नबवी देखें क्या भाई सब जने? मस्जिद नबवी का तो कोसी हमें नमाज पढ़ते सो बड़ी मस्जिद, क्या नाम उसका? मस्जिद नबवी। उहद का मैदान देखिए सब जने, छोटा पहाड़ पर भी चढ़ी देखो ऐसा। बदर का मैदान देखिए, बदर में मस्जिद अरीश है, उसे देखिए सब जने, अच्छी बात। और खंदक का मैदान देखें क्या भाई सब जने? खंदक की मस्जिदों थोड़े आदमियों को बस में से दिखाई और थोड़े लोग जाके वहां पर नीचे से भी देखें। खंदक क्या है भाई? खंदक। खंदक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से एक पत्थर मारे थे। उसके अंदर से एक रोशनी कहां तक गई थी? आसमान तक गई थी। 3 बार कुदाल मारे तो 3 रोशनी आसमान तक गए थे। अल्लाह ताला ने कामयाबी की खुशखबरी सुने थे, कामयाबी की खुशखबरी। इसी तरह से अगर कोई मुसीबत का आदमी खंदक में जाए और वहाँ की मस्जिद में नमाज पढ़ के अल्लाह से दुआ करे तो अल्लाह उसकी हर मुश्किल को जो खुशखबरी में बदलता। ये खंदक में जाके नमाज पढ़ के और जो है दुआ करके आए थे हम लोग, ठीक है। और फिर उसके बाद ये उहद का गार देखेंगे भाई। उहद का गार जी, जिब्राइल अलैहिस्सलाम चीरे सो देखी तो सुबह। अच्छा, उहद का गार भी देखी। और फिर वादी जिन देखें क्या बस सब जने? अच्छा, इमाम बुखारी की मस्जिद देखी। अच्छा, बीबी फातिमा का घर देखी, अबू बकर सिद्दीक का घर, और मस्जिद गमामा बारिश की दुआ करे सो। हाँ, उसमें नमाज हम भी पढ़ी नहीं, 2-2 रकात। अच्छा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान करे थे बैठ जाओ बोल को। एक साहबी बॉडी गटक बैठ गए थे, वो बॉडी गटा भी देखी जी। हाँ, बाहर से दिखे, अच्छी बात। इमाम बुखारी के यहाँ दुआ कर लें अपने बच्चों के लिए, इल्म नाफे होना, अकल सही होना और जो है अकल ठीक होना जी, इल्म मिलना, अल्लाह उनको दुरुस्त तंदुरुस्त रखना, उनको दुआ कर लें तो सब जने। हाँ माशाअल्लाह। हाँ, आम तौर पर जो है तुम्हें कितने नमाज़ा पढ़ी, कितने बार रियाजुल जन्ना में गई, ये नहीं पूछते आदमी। उम्र जाके तो क्या पूछती? हाँ, लेकिन कौन तो अच्छा आदमी रहा तो क्या पूछता? क्या नियत कर कोई बोल को पूछता। क्या बोल को पूछता? हाँ, क्या नियत कर कोई बोल को पूछता। और जो बेकार आदमी है तो सब क्या पूछते? खाना कैसा था, दीवाना कैसे थे, वहाँ का मार्बल देखा नहीं कैसा है, लिफ्टा में कैसा चढ़ा ऊपर हो, क्या क्या मूल्य कया, हाँ सुनने की कितने अंगूठे लेकर आया, ऐसा बोल लेते और लड़ लेते फिर बीच में। हाँ तो फिर हाँ वही जनाब है। तो अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। उम्रा करने के बाद इन चीज़ों का तज़किरा हरगिज़ नहीं करना। उम्रा करने के बाद हमें वहाँ गए थे जी, अल्लाह के मेहमानों को पकाक डालतों को नियत कर लियो, वहाँ गए थे हमें नमाज़ा पढ़तों को नियत कर लियो, हमें मक्का मदीना गए थे अल्लाह के रास्ते में निकलना उनको नियत कर लियो। ये कारगुजारी बता, ये कारगुजारी बता। जाना है सोचो उम्रे को, हर आदमी जाना है सोचो, मैं हज को भी जाने की नियत कर गई हूँ,
ऐसा बोल के बोलना आदमी को। तुम्हें भी जाओ, पहले उम्रा करो फिर हज को जाओ बोलते हैं ना, फिर उम्रा करने जाओ फिर क्या करना, हज करना जी। तो उम्रे की कारगुजारी और इस तरीके से सुनाना। रियाजुल जन्ना में सब जने जाको है तो बा, औरता में जो लोग गने गए थे उन्होंने भी जा कहीं। अच्छा दुआ करें सब जने के वास्ते, नामा ले ले को दुआ कर ली तो सब जने की। अल्लाह हमारी आज की दुआ को भी कबूल फरमाए। अच्छा जी, अब यह मुख्तसर कारगुजारी हो गई। यहाँ एक म्यूजियम बंद हो गया अभी, तो उसमें वरना देखते हम एक चीज़। ये एक औरत पाकिस्तान की 30 बरस से कुरान को कपड़े के ऊपर सिए एम्ब्रॉयडिंग कर को, हाँ फोना में तो देखे थी, यहाँ रियल देखते आप, देख के ईमान ताज़ा होता। हाँ 30 बरस से क्या करिए उन्होंने, कुरान एम्ब्रॉयडिंग में और अपने धागे से सिए। अब बताओ कितनी मेहनत कर रहना, जेर में, ज़बर में, नुक्ते में, आयत में, हरफा में कितनी मेहनत कर रहना जी। घर का काम करते हुआ भी सिए। अब देखो तुम्हें एक बार भी कुरान पढ़ को नहीं रहते, मानो बचपन में पढ़े रहती तुम्हारा, मर्द के घर आको भूल गए रहती, और मर्दों ने हमको तो वो भी गति नहीं। बाइक बच्चा को कर को देना को बाप जरा पढ़ाता है भी, लेकिन मर्द बच्चे को अब क्या भी नहीं, वो भी गति नहीं। लेकिन जज़ाए खैर दे जमात वालों को, अल्लाह उनको अल्लाह करवट अल्लाह बेहतरीन बदला अता फरमाए। कम से कम जमात वाले पकड़ ले जाको 10 सूरह तो भी सिखा को लाते, नहीं तो वो भी गति नहीं। कम से कम जमात वाले क्या सिखाती, 10 सूरह तो भी हल्के में बिठा को सिखाती हैं, नहीं तो वो भी गति नहीं सूरह की। 70 साल के बुढ़े नमाज पढ़ती हैं, लेकिन उनका अलहम का सूरा याद नहीं है, जिनका अलहम का सूरा याद नहीं है, 70 साल से नमाज पढ़ती है। इसलिए मेरे अजीजों, हम अल्लाह के शहर में हैं, अल्लाह के नबी के शहर में हैं। नियत करो इंशाअल्लाह कुछ वक्त अल्लाह के रास्ते में जरूर देंगे इंशाअल्लाह, ठीक है ना भाई, इंशाअल्लाह। अच्छी बात भाई, रोजाना के हिसाब से आज के 3 बातें बोल लेंगे हम इंशाअल्लाह। पहली बात है आज की रात कैसा गुजरना। बेहतर ये है अगर जिस किसी के पास हिम्मत और ताकत हो तो भाई पूरी रात मस्जिद नबवी में जाकर इबादत करे। अगर इतनी ताकत नहीं है तो क्या ज़रूरी नहीं है, आराम से सो जाओ, फजर की नमाज पढ़ो, या ऐसा भी कर ले सकती फजर से 1-2 घंटे पहले जाके मिल गया तो रियाजुल जन्ना में, और नहीं बोले तो और मामूल अपनी मस्जिद में नमाज पढ़ लो और इबादत कर लो, दुआ कर लो, रात गुजार। और फजर की नमाज के बाद और ज़रूर सलामी पेश करना, क्योंकि फजर के बाद ये है ना, क्या बोलते हैं उसे, कब्रस्तान है तो भाई जन्नतुल बकी, वो सब देखें तो भाई सब जने जन्नतुल बकी। हाँ, फजर की नमाज के बाद जन्नतुल बकी में भी जाके पूरे बकी वालों को सलाम सुना, और वहाँ पर जाना, वहाँ के मट्टी को पकड़ लेना, दीवाला को पकड़ लेना, ऐसा सब भी क्या नहीं करना, ठीक है। और ये सब बिदत वाले कामा करते, ठीक है जी। हमें सिर्फ जाना, उनको सलाम करना, उनके लिए दरूद पढ़ना और दुआ करके वापस आना। वो 10,000 सहाबिया है उसमें, बीबी फातिमा है उसमें, अम्मा जान आयशा है उसके अंदर, और फिर इसी तरीके से कि उस्मान गनी है उसमें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 बेटे हैं उसमें जी, और अबू हुरैरा है उसमें, और पता नहीं कितने साहबा, 10,000 साहबिया हैं जी। थोड़े आदमी क्या करती, अल्लाह वाले बुजुर्गों के कब्रों के पास जाते हैं, जैसे अजमेर को, जैसे कश्मीर को, ऐसे अल्लाह वाले 10,000, बल्कि 10,000 ऐसे वलिया मिले तो भी ये एक साहबी का मुकाबला नहीं कर सकते। पूरी दुनिया वलियों से भर जाए
لیکن ایک صحابی کا مقابلہ نہیں کر سکتے جی. اس لیے کہ بھئی آخری سلام بقی والوں کو بھی کرو. جو لوگ بقی والوں پر درود پڑھتے اللہ ان کو اچھی موت دیتے. کیا دیتے بولو؟ اچھی موت دیتے. جو لوگ بقی والوں کو سلام کر کے بقی والوں پر جو ہے درود پڑھے تو اللہ ان کو کیا کرتے؟ اچھی موت دیتے. اس لیے آخری سلام بقی والوں کو بھی کرو. ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو پھر اشراق کی نماز پڑھ لینا. کیا پڑھ لینا؟ اشراق کی نماز پڑھ لے کے کے ناشتہ کر لینا. تو کر لیں گے سب انشاءاللہ. آج کی رات اس طریقے سے گزارو. تو پھر دن کیسا ہوگا؟ تو جب ناشتہ کرنے کے بعد اپنے جو بیگا ہیں کمرے کا کے کمرے میں ہر سامان دیکھ لو. ایک بھی سامان نہیں سر کا پورا پیک کر لو. پیک کر لے کو تھوڑے بیگا تول میں ڈال لو. تھوڑے بیگا تول میں ڈالے نہیں تو بھی ہم مکے میں جا کو ہندے بھی ڈال لے سکتے. پورے بیگا 10:30 بجے تک نیچے اتار ڈالنا. کتنے بجے تک ہو؟ 10:30 بجے تک نیچے اتار ڈال. اب وہ 10:30 بجے نیچے اتار ڈالے تو اور کھانا 11:30 بجے کھانا. ہمیں روزانہ ظہر کے بعد تو کھانا کھانے کا. اب سما کیا کریں گے؟ سامان سب نیچے اتار ڈالتے ہیں. اب نیچے اتار ڈالے تو ذرا جلدی بھوک لگتی ہے. سامان سب نیچے اتارے تو کیا ہوتی ذرا جلدی بھوک. اس لیے کھانا کیا کریں گے؟ 11:30 بجے کھا لیں گے. 11:30 بجے سے 12:15 تک کھانا کھانا ختم ہو جانا. کھانا کھانا کیا کرنا؟ ختم ہو جانا. اگر کچھ لوگ سامان اتارتے رہتے مردوانے بھائی کون کیا کرنا؟ عمرے کی نیت سے پانی نہا لینا. کس کی نیت سے؟ ہاں مردوانے بھی اور عورتیں بھی. کیا کرنا؟ کس کی نیت سے؟ سامان جلدی اتر گیا تو کھانا کھانے سے پہلے پانی نہا لے کو کھانا کھانے جا سکتے. عمرے کی نیت سے پانی نہا لینا. عمرے کی نیت سے پانی نہا لینا. اور پھر پانی نہانے کے بعد سامان اتار کو کھانا کھا لینا. کھانا کھانے کے بعد یہ احرام بن لینا. کھانا کھانے کے بعد کیا کرنا؟ یہ احرام بن لینا. عورتیں وہ مسجد میں جا کو بن لے سکتی. لیکن اگر یہیں سے احرام بن لے تو اچھا رہتا. نیت وہ مسجد میں جا کے کرنا. ہمیں نماز و حالت احرام میں پڑھنا. نماز کس میں پڑھنا؟ یہ احرام کی حالت میں کیا کرنا؟ نماز پڑھنا. مسجد نبوی میں حالت احرام میں کیا کرنا؟ نماز پڑھ لینا جی. یعنی کہ ظہر کی اذان سے پہلے پہلے ہمیں سامان بھی اتار دینا, پانی نہا کو احرام بھی بن لینا اور جو ہے کھانا بھی کھا لینا جی. کھانا کھانے کے بعد احرام بن لے کو احرام بننے کے سیدھا کیا کرنا؟ پھر وہ احرام میں اتارے سے کپڑے نہیں وہ بھی ایک بیگ کے اندر سیٹ کر لینا. اور پھر اس کے بعد مسجد جانا. نماز پڑھ کے آنے کے بعد اور فوراً نیچے بیٹھ جانا. فوراً کیا کرنا؟ نیچے بیٹھ جانا. اگر کوئی چھوٹا موٹا سامان رہا تو آ کے روم میں لے کے اتر بھی سکتے. ٹھیک ہے. اب یہاں سے نکلنے کے بعد اب ہماری جو بس جائے گی وہ میقات کی مسجد جائے گی ذوالحلیفہ. کون سی مسجد؟ ہمیں خالی اوپر سے مینار دیکھیں اس کا. ذوالحلیفہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں 3 بار عمرہ کری. کتنے بار؟ تینوں بار ذوالحلیفہ سے احرام بندی. تینوں بار کہاں سے احرام بندی؟ آپ بتاؤ. یہ عین سنت ادا ہوگی ہماری یہاں. یہ کیا ادا ہوگی؟ اسے بڑا عمرہ بولتے. کیا بولتے؟ بڑا عمرہ بولتے. اس میقات کی مسجد میں جانا اور جا کے اور پھر 2 رکعت نفل پڑھ لینا. 2 رکعت نفل پڑھ لے کے عمرے کی نیت کر لینا. یہ جو آفاقی بننے کے بعد جو عمرہ ہے وہ اپنے نام پہ چھوتا. اگر جو کوئی عمرہ بدل کرتے وہ ان کے نام پر ہو جاتا. اگر عمرہ بدل نہیں کرے تو اپنے نام پہ چھوتا. اگر کوئی آدمی نیت کر بھی لیں گا نانی کے لیے دادی کے لیے تو اس کو بھی ثواب ملیں گا لیکن عمرہ اس کے نام پہ رہیں گا. اگر نیت کر لیں گا تو دونوں کو ثواب مل جائیں گا. ٹھیک ہے نا. یہ آفاقی کا عمرہ بولتے ہیں اس کو. تو ماشاءاللہ تو اب جو ہے نیت کر لینا. نیت کر لے کو بس میں سے اتر کو جاتے خود راستہ دیکھ لینا. کبھی
इस तरफ से बसा उतरने का पार्किंग हता, कभी उस तरफ से हता, कभी वो कोने से हता। बस देख ले को एक दूसरे के जतनागी के साथ हो सीधा जाना और पढ़ के फिर फौरन सीधा बस करने का आ जाना। अब यहाँ फोन नंबर आ नहीं थे, रूम नंबर आ नहीं थे, और फिर आदमी कौन धंडाने वाले भी नहीं थे, बड़ी जगह, इसलिए हाथा पकड़ ले को फौरन चले आना और बस कहाँ खुड़ी से देख लेना, फिर वहां को आ जाना। ठीक है, इंशाल्लाह याद रहेगी बात। हाँ, यहाँ कुछ लेके जाती, रास्ते में जाते जाते खोड़ो को खाली नमाज पढ़ को आगे की निकल जाती, सामान सब यहाँ लोड कर लिया थी पूरा जी। तो अब फिर वहां जाती मक्के को, तो अब रात का खाना खाने का रहता नहीं। मक्के जाने के बाद रूमा मिलती, रूमा मिले तक थोड़ा इंतजार कर लेना, और खाने के पैकेटा भी मिलते, वो खाना अंदर रूम में बैठ कर खा लेना। अगर किसी को खाना ठंडा हो गया, उनको लगा बोल लो, अंदर ओवन था वो गर्म करने का डब्बा, अंदर ओवन गर्म करने का डब्बा था, वो डब्बे में रखो, प्लेटा में रखो, गर्म कर लेना, ओवन में रखो। अब उतना क्या होता, ज़रूरत तो क्या भी नहीं, फिर भी जैसा ज़रूरत जिसको जैसा समझ में वैसा कर ले सकते। अगर थोड़े आदमी को ओवन चलाना नहीं आया तो भी, अगर पास पड़ोस में कौन तो चलाना है तो चला लिए जा, नहीं बोले तो मामूल से वैसा छंदे भी खा लिए जा। ठीक है, वहाँ पैकेटा देती, पैकेटा का खाना रोमा में खाना, रोमा में खा को जो टाइम बोलते उम्रा करने के लिए, उस टाइम को नीचे उतरना। हमारी उस रात की दुआ जब होती, समा की रात की दुआ, एहराम की हालत में रहती, उम्रा करने के लिए जाते रहती, अगर उस वक्त में अगर हम दुआ करेंगे और फिर अगला उम्रे में फिर सब जने नहीं थे। अगर कौन तो जुम्मा के दिन उम्रा करना बोल लिया तो मस्जिद आयशा जाको वो आदमी अच्छा थी, फिर उस वक्त में हमें कहाँ रहती दुआ कराने के वास्ते। तो समा की रात में जो दुआ होती है, हालत एहराम में मर्दवाने बैकवा सब जने मिलकर रोमा में जो टाइम देती, वो टाइम को नीचे उतर जाना, वो टाइम को क्या करना, नीचे उतर जाना, और तो फिर सब लोग मिलके जाके उम्रा कर लेके आ सकते। ठीक है, इंशाल्लाह ये बात याद रहेगी। हाँ, तो फिर याद रख लो कि ये जो समा की रात की जो दुआ है, हालत एहराम की, सब जन एहराम में रहती, तुम्हें भी मैं भी, मक्के के अंदर वो आखिरी एहराम होगा सबका। अगले दिन में थोड़े रह सकते, थोड़े नहीं रह सकते। हालत एहराम की इस उम्रे के सफर में हमारी आखिरी दुआ होगी, इसलिए सब लोग सही टाइम को नीचे उतर जाना। इसमें सब जने एहराम बांधना पड़ता। अब ये बूढ़े हैं नहीं कर सकते, बीमार है नहीं कर सकते, ऐसा बोलेंगे तो दम वाजिब होगा, ऐसे बोलेंगे तो क्या होगा, दम वाजिब होगा। इसलिए सब लोगों को क्या करना पड़ेगा, ये एहराम बांधना पड़ेगा। ठीक है, इंशाल्लाह ये आज रात के और कल के दिन के काम है। ठीक है, अच्छा भाई, और आज की दूसरी बात क्या है बोले तो, अल्लाह हमें कदर की तौफीक नसीब फरमाए। जिन लोगों ने सलाम सुनाया था हमें अपने गवाह में, हमें उनका नाम लेको या उनकी तरफ से सलाम नहीं बोल सकी, वो सलाम हम भी आज क्या करना भाई जी, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम पहुंचा देना। आज भी मौका है, आखिरी सलाम फजर के बाद कर लेना बस। ठीक है, उसके बाद उधर सलाम के लिए जाने के लिए मौका कम रहेगा। औरतां तो मेरे ख्याल से उधर जांच नहीं सकते, इसलिए इशराक के वक्त में जो फजर के बाद और थोड़ा इधर जन्नतुल बकी की तरफ जाके उनको सलाम करके रसूलुल्लाह को सलाम करके नाश्ते के लिए आ जाओ। ठीक है ना, इंशाल्लाह जी। भाई को सब मिलजुल के जाओ, जाने में आने में अच्छा रहता जी। तो जिन लोगों का सलाम छूट को है और उनके लिए सलाम कर लेना, दूसरी बात, अच्छी बात भाई। अब आखिरी और तीसरी बात कर सकते, गए नहीं तो वहां से भी कर सकते, औरतों के लिए नहीं तो सबके लिए वो बोल डालना, अल्लाह जो जो लोग मेरे को सलाम बोले नबी को बोलने के लिए, मैं वो पूरे सलाम अपने नबी को पेश करता हूँ, को बोल अस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह को बोल डालना। ठीक है जी। और फिर आज की आखिरी और तीसरी बात भाई, और
मदीना के रात के ताल्लुक़ से अभी हम हमारे नबी के करीब में हैं, हमारे नबी के मौजूदगी में हैं, तो हम लोगों के लिए ज़रूरी है कि हम सच्ची तौबा करें। क्या करें भाई? हाँ, हर बुराई से, हर चीज़ से, हर गुनाह से क्या करना? सच्ची तौबा करना। करेंगे सब इंशाअल्लाह। अच्छा, कौन कौन करते हैं सच्ची तौबा? बोलो, सच्चे दिल से हाथ उठाओ। उठाएंगे सब इंशाअल्लाह। हाँ, अर्थं कालेदा जी, सब जने करेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, अपने दिल के ऊपर हाथ रख लो, ऐसा अपने छाती के ऊपर ऐसा हाथ रख लो। सब जने अपने छाती के ऊपर हाथ रख लो। ऐ अल्लाह, मैं सच्चे दिल से तौबा करता हूँ, 5 वक्त की नमाज पढ़ता हूँ। ऐ अल्लाह, मैं सच्चे दिल से तौबा करता हूँ, तेरे रास्ते में दीन की मेहनत करता हूँ। ऐ अल्लाह, सच्चे दिल से तेरे घर में, तेरे नबी के शहर में नियत करता हूँ, जमातों की खिदमत गुजारी करता हूँ, उनको साथ देता हूँ, अच्छी ज़िंदगी गुजारता हूँ। ऐ अल्लाह, मेरी तौबा को कबूल फरमा, मेरी औलाद को, मेरे बाल बच्चों को। ऐ अल्लाह, तू इतना माल दे, ऐ अल्लाह तू इतना माल दे, मेरी औलादा बार बार तेरे घर को आना, मेरे औलादा बार बार तेरे नबी के शहर को आना। ऐ अल्लाह, जो तू माल देता है उस माल में दीन के लिए खर्च करने की तौफीक अता फरमा। अच्छी बात है। अल्लाह हमारी आज की इस तौबा को कबूल फरमा, माशाअल्लाह। अच्छा भाई, देखो, दुआ में ख़ास कर ये बात भी याद रखो भाई कि अल्लाह ताला कोसा की मेरे जैसे गुनाहगार को ज़रिया बनाकर बेतम चरले के अंदर एक लड़कियों का मदरसा, एक लड़कों का मदरसा चल रहा है। देखो, हमें हर जगह कहाँ गए तो भी मदरसे की मदद करने वाले, मदरसे से मोहब्बत रखने वाले सबके लिए दुआ करती। मैं ये नहीं कहता कि तुम्हें कुछ ला के दूँ मदरसे के लिए, कम से कम मोहब्बत तो भी रखो। मदरसे से क्या रखो? मोहब्बत तो भी रखो। अल्लाह चलाने वाले हैं। अल्लाह क्या है? चलाने वाले। जी, जैसे हम शुरू में बेतम चरले में आए थे तो वाक़ियतन जो है हमारे को ये एक भी मदद का हाथ नहीं था, लेकिन अल्लाह के फजल से 10 बरस गुजर गए। बेतम चरले में ऐसे लोग पैदा होते हैं कि भी कोई बोलता मैं मदरसे को टिपाई देता हूँ बोलता, कोई बोलता जरा कड्डियाँ देता हूँ बोलता, कोई बोलता कि जरा हमारी सीमेंट ले लो बोलता, कोई बोलता जरा पत्थर ले लो हमारे बोलता। ऐसा कुछ लोग बेतम चरले में पैदा होते हैं। अल्लाह के लिए क्या मुश्किल नहीं है, अल्लाह के लिए। हाँ, इमाम की अम्मा कभी दावत करती नहीं, अब 2 महीने की एक दावत करती है वो। अब बताओ कैसे कैसे आदमियाँ पैदा होती हैं हमारे बेतम चरले में। हाँ, इमाम तुम्हें पहले करते थे उतनी दावत हो? बोलो। हाँ, ठीक है। ऐसा अल्लाह ताला अब जो है अल्लाह बदलते ही, बेतम चलने की आदमियाँ भी बदलती हैं, लोग भी बदलते हैं। ऐसा जी, माशाअल्लाह। अल्लाह इमाम को भी कबूल फरमाए, इमाम की अम्मा को भी कबूल फरमाए। हाँ, कई बोल तो अल्लाह मोहम्मद की रजा उनको कहा तो जमात में वाली आना का तो उनकी अम्मा की इजाजत लेने में जा रहा। जब उन्होंने भेजती, अच्छा लो फिर तुम्हें जत्तन बुला लिया को, जत्तन बुलाने दावत देती। अल्लाह मोहम्मद की रजा में जाते हैं ना, माशाअल्लाह। के हमारे बेतम चलने में भी ऐसे लोग हैं माशाअल्लाह, आगे बढ़ रहे हैं, दीन की खिदमत कर रहे हैं, कि कुछ ना कुछ तब्दीली आ रही है। लेकिन फिर भी सभी लोग जैसे यहाँ पर आए हुए हैं, अगर तुम्हें को याद रहा तो आज रात में हो, कल सुबह में हो, बेतम चलने के 2 मदरसे के वास्ते दुआ करो, करेंगे इंशाअल्लाह। अब एक नवा भी शुरू हुआ बेतम चलने में, वह है खानका। 2 बरस हुआ शुरू हो, मदरसे शुरू हो कितने बरस हुआ? 10 बरस हुआ। खानका शुरू हो कितने बरस हुआ? 2 बरस। हर महीने की आखिरी जुमेरात को अल्लाह के जिक्र के लिए लोग जुड़ते हैं ऊपर।
اللہ کے ذکر کے لیے لوگ جڑتے اور دعا ہوتی پوری امت کے لیے، دعا ہوتی پوری امت کے لیے، اور بہت دور کے بھی لوگ آتے، بہت قریب کے بھی لوگ آتے۔ تو خانقاہ کے لیے بھی دعا کرو، وہ خانقاہ اور وہ مدرسے انشاءاللہ قیامت تک جاری ہونا کو دعا کریں گے انشاءاللہ۔ اگر تمہارے کو موقع رہا ہر مہینے کے آخری جمعرات کو آپ لوگ بھی آنے کی کوشش کرو، اس میں مردانے بھی آئی جا اور عورتاں بھی آئی جا، اور تھوڑے لوگ آکو بھی ہیں اس میں سے، اور کچھ لوگ ابھی تک آئے نہیں، تو وہ لوگ جو ہے کہ ہر مہینے کے آخری جمعرات کو جو ہے آپ لوگ اس میں اس دعا میں شرکت کر سکتے، اور وہ دعا بھی اللہ کے ذکر کے بعد کرنے والی دعا رہنے کی وجہ سے بہت قابل قبول ہے کلمات۔ اگر تمہیں آنا بول لیے تو عصر کی نماز کو وہ مسجد میں رہنا، مدرسے کی عصر کی نماز بیتم چرلے میں پہاڑ کے اوپر ہے وہ مدرسہ، وہاں آئے تو کون ہندے بول ڈالتی، بیتم چرلے میں آئے تو مدرسے کے نہیں کہتے تو بھی کون ہے تو بھی بلا لے آتی، تو اس کے لیے دعا کریں گے انشاءاللہ۔ جی اچھی بات بھائی، یہ دعا میری طرف سے آپ لوگوں کو درخواست تھی، اب تک سب جنے تمہارے کو دعا کرو بول کو بولی، اب میں بھی بولتا ہوں تمہارے کو دعا کرو میرے واسطے بھی، تو یاد رکھو کریں گے سبھی انشاءاللہ۔ اچھی بات، جی دعا کر لو۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم حسبي الله ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر۔ اے اللہ ہمارے گناہ معاف فرما، ہمارے خطا درگزر فرما، ہمارے جرم عظیم کو معاف فرما، ہمارے حق میں خیر کے فیصلے فرما، مراشد امور الہم فرما۔ ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا انك رؤوف رحیم۔ حسبی اللہ نعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے خطاؤں سے درگزر فرما، ہمارے جرم عظیم کو معاف فرما، ہمارے حق میں خیر کے فیصلے فرما، مراشد امور الہم فرما۔ اے اللہ ہمارے مدینہ آنے کو قبول فرما۔ اے اللہ مدینہ میں جو جگہیں چل پھر کر ہم دیکھے ہیں، اے اللہ جو نمازیں ہم یہاں پر پڑھے ہیں، جو دعائیں ہم نے یہاں مانگے ہیں، اللہ ان ساری دعاؤں کو قبول فرما، ان ساری دعاؤں کو قبول فرما۔ دیکھی ہوئی ساری جگہوں سے ہمیں عبرت پکڑنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما، ہمارے نیک ارادوں کو پورا فرما، ہمارے نیک نیتوں کو پورا فرما۔ اللہ آج مدینے کی آخری رات ہے، اللہ کیا پتہ زندگی میں پھر ملتی ہے نہیں ملتی ہے، اللہ تو ہمیں قدر کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ 8 دن کس طرح سے آئے اور کس طرح سے چلے گئے، اللہ تو ہمارے یہاں کی ہوئی عبادتوں کو قبول فرما۔ اے اللہ ہم نے گھروں کو لے جانے کے لیے کچھ سامان خریدا ہے، اے اللہ وہ سامان جو لوگ برتیں گے بچے بڑے، ان سب کو ان گھروں میں آنے کی توفیق عطا فرما، ان سب کو مکہ اور مدینہ آنے کی، عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرما، حج کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ یہ چیزوں کی برکت سے سب لوگوں کے لیے توبہ کی توفیق عطا فرما، خیر کی توفیق عطا فرما، علم کی توفیق عطا فرما، تیری رضا کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم لیے تو تھے دنیا کی نیت سے، لیکن تو ان چیزوں کی برکت سے، ان چیزوں کو مدینے کی ہوا لگنے کی وجہ سے اللہ ان پہننے والوں کے، لگانے والوں کے، کھانے والوں کے اللہ دلوں کو نرم فرما۔ اللہ جو کھجور جو پانی مکہ اور مدینے کا جس کو لے جا کر ہم دیں گے وہ پئیں گے، اللہ ان کے دلوں کو نرم فرما، ان کی بیماریوں کو دور فرما۔ اے اللہ مکہ اور مدینے کی ہوا اور فضا کی برکت سے اے اللہ ان کو بھی قبول فرما۔ اے اللہ ہم تو آئے ہوئے ہیں، تو ہمیں محروم نہ فرما۔ اے اللہ ہمارے دونوں مدرسوں کی حفاظت فرما، مدد فرما، پڑھنے والے بچوں کی اصلاح فرما، پڑھانے والے استادوں کی بہترین تربیت فرما۔ اے اللہ جو بچے ہمارے مدرسے سے پڑھ کر نکلتے، اے اللہ ان کو، ان کے ماں باپ کو اے اللہ قبولیت تامہ عطا فرما، اصلاح فرما، تربیت فرما، دین کی خدمت کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ
ہمارے خانقاہ کے لیے قبولیت عطا فرما، تیرے نام کے لینے کو قوت عطا فرما، تیرے نام کی برکت سے ہمیں سچی توبہ کی توفیق عطا فرما، دلوں سے ہر غم اور پریشانی کو دور فرما، اے اللہ دلوں سے ہر مصیبت، ہر تکلیف کو، ہر غم اور پریشانی کو دور فرما، ہماری خانقاہ میں آنے والوں کو قبول فرما، بہترین تربیت فرما، اللہ جو دعائیں مانگی جاتی ہیں ہر جائز دعا کو قبول فرما، خصوصاً مکہ اور مدینے میں جتنے لوگوں نے دعا مانگنے کے لیے ہم سے کہا تھا ان سب کی ہر جائز دعا کو قبول فرما، اللہ ہم سب کو ہر جائز دعا کو قبول فرما، اللہ یہاں پر جتنے لوگ بیٹھے ہیں اللہ مردوں کو بھی قبول فرما، عورتوں کو بھی قبول فرما، مردوں کو بھی قبول فرما، عورتوں کو بھی قبول فرما، اے اللہ ہمارے عمرہ آنے کو قبول فرما، اے اللہ ہمیں کیا عبادتیں کریں کیا نہیں کریں کیسا کریں تو جانتا ہے، اللہ ایک دوسرے کی محبت کی برکت سے، ایک دوسرے پر صبر کی برکت سے، اللہ ان چیزوں کو دیکھ کر عبرت حاصل کرنے کی برکت سے، اے اللہ تیرا نام سبحان اللہ الحمدللہ اور لبیک لینے کی برکت سے اللہ ہمارے اس پورے عمرے کے سفر کو قبول فرما، اس میں مانگے جانے والی ہر دعا کو قبول فرما، اللہ ہمیں بھی قبول فرما، ہمارے ماں باپوں کو قبول فرما، اللہ ہمارے آل اولاد کو بھی قبول فرما، اللہ ہمارے بچہ بچیوں کو قبول فرما، جو زندہ ہیں اللہ ان کو قبولیت عطا فرما، جو مر گئے ہیں ان کی مغفرت فرما، اللہ جو بچے مدرسوں میں پڑھتے پڑھتے رک گئے جو پڑھ رہے ہیں اللہ ان کو علم نافع عمل صالح عطا فرما، جو اسکول کالجوں میں پڑھ رہے ہیں اللہ ان کے ذہنوں کو کشادہ فرما، اللہ انہیں دین اور دین کی محنت کی توفیق عطا فرما، اللہ دنیا کی ہر لائن میں کامیابی عطا فرما، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، جناتوں سے، جادو سے، نظر سے، ٹونے سے اے اللہ یہ ساری بری چیزوں سے حفاظت فرما، اے اللہ جو لوگ ہمیں دعاؤں کی درخواست کرتے موت تک کے لیے ان سب کی ہر جائز دعا کو قبول فرما، اے اللہ چابول کو بھی قبول فرما، چابول کے ہر مسلمان کو قبول فرما، بیتم چرلے کو قبول فرما، بیتم چرلے کے ہر مسلمان کو قبول فرما، اے اللہ پورے کرنول ضلع کو قبول فرما، پورے ملک ہندوستان میں جتنے مسلمان ہیں اللہ ان سب کے لیے حفاظت کا معاملہ فرما، اے اللہ ظالم لوگوں کی حکومت ہے اے اللہ مسلمانوں کو تکلیف دینا چاہتی ہے اللہ ان کو ہدایت عطا فرما، اگر ہدایت نہیں ہے تو نیست و نابود فرما، پورے ملک کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ آج کی اس آخری مجلس کو آخری دعا کو بے انتہا قبول فرما، آج کی رات اچھی گزرے، کل کا دن اچھا گزرے، اللہ یہ سفر اچھا گزرے، ایسے توفیق عطا فرما، اے اللہ جو لوگ بار بار بیمار ہوتی اللہ ان کو شفا عطا فرما، ہمارے درد و دکھوں کا علاج فرما، اللہ تیرے گاؤں میں نہیں ہوگا تو اور کہاں ہوگا، اللہ ہمیں کوئی بڑے بیماری آنے سے حفاظت فرما، اسپتالوں کے حوالے ہونے سے حفاظت فرما، اے اللہ کھاٹوں پہ پڑنے سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ناکہ میں منہ میں پیپا ڈالنے سے ہماری حفاظت فرما، اللہ عزت کی زندگی عطا فرما، عزت کی موت عطا فرما، ایمانی زندگی عطا فرما، ایمانی موت عطا فرما، تیری رضا والی زندگی عطا فرما، تیری رضا والی موت عطا فرما، اللہ اب ہم سب نے توبہ کیا ہے مولا ہماری آج کی توبہ کو قبول فرما، اے اللہ آج کی ہماری توبہ کو قبول فرما، جس جس کے دل میں جو دعائیں چھپی ہوئی ہیں اے اللہ ان سب کی دعاؤں کو قبول فرما، جو لوگ جو دعا کرنا چاہتے ہیں ان سب کی ان دعاؤں کو قبول فرما، اے اللہ اس عمرے کے سفر کو قبول فرما، اے اللہ جن لوگوں نے لائے محنت کرے کوشش کرے اے اللہ جان لگائے مال لگائے اللہ سبھی کے لیے بے انتہا قبولیت تامہ عطا فرما، ہمارے قدم قدم کو قبول فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، اے اللہ
नबी का जैसा हक था हम अदा नहीं कर सके, तेरे नबी के शहर में हमें कैसे कैसा की कर डाले मौला। अल्लाह कभी ये दुकान कभी वो दुकान भागे फिरे। अल्लाह अल्लाह तेरे नबी पर हम दरूद पढ़ते हैं मौला। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ए अल्लाह इस दरूद को कबूल फरमा, हमारे सलामों को कबूल फरमा। अल्लाह हमारी तमाम उम्र की हर जायज़ दुआ को कबूल फरमा। अल्लाह मांगी जाने वाली मदीने की आखिरी रात की अल्लाह आखिरी दुआ है, अल्लाह तो कबूल फरमा, मंजूर फरमा। हमारे इस इज्तिमाई अमल को कबूल फरमा। अल्लाह हमारे दिलों के अंदर जो नेक इरादे हैं उन नेक इरादों को पूरा फरमा। जो नेक तमन्नाएं हैं अल्लाह उनको मरने से पहले पूरा फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब आखिरी ऐलान ये सुन लो, सामा दो बस्सा नती, दो बस्सा में खाली हमें रहने का। 3 कारा एक बस में बैठती तो 3 कारा एक बस में बैठती, ठीक है। जो 3 कारा पहले 4-4 कार वाले बैठते थे ना, अब वैसा नहीं, सामान भी हिसाब से रख लो और 3-3 कारा वाले एक बस में और 3 कारा वाले एक बस में।